नाज़रीन, लाहौर में यतीम बच्चों को खुद कफील बनाने के लिए आसान इकदाम। होम्स ऑफ लिटिल एंजल्स में बच्चों के लिए जदीद IT सहूलियात मुतारिफ करा दी गई। डायरेक्टर 7 न्यूज एंड करंट अफेयर्स जावेद गफारी और मरकजी सदर पाकिस्तान मीडिया काउंसिल महर हमीद अनवर ने कंप्यूटर लैब का इफ्तिताह किया। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं अबू तुराब तुराबी। जी बिल्कुल, देखें IT की अहमियत को देखते हुए जिद्दत को फ़रोग़ देने के लिए लिटिल एंजल्स जो रफ़ाई इदारा है उसकी तरफ से बाकायदा तौर पर बच्चों को ख़ुद कफ़ील बनाने की खातिर जदीद IT लैब का इफ्तिताह कर दिया गया है। डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर जावेद गफारी साहब और सीनियर सहाफ़ी मरकज़ी सदर पाकिस्तान मीडिया काउंसिल महर हमीद अनवर ने रफ़ाई इदारे की इंतज़ामिया के हमरा जो है वो लैब का इफ्तिताह किया है। इसका मेन मकसद क्या है, रफ़ाई इदारे के जो मुंतज़िम हैं उनसे बात कर लेते हैं कि वो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे। सर, क्या कहना चाहेंगे, ये लैब जो है वो बच्चों को ख़ुद कफ़ील बनाने में कितनी जो है वो मुआविन साबित होगी? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम जुनैद रहमान और मैं डायरेक्टर हूँ अमान लिटिल एंजल। ये एक ऑर्फनेज है और यहाँ हमने एक लैब इस्टेब्लिश की है जदीद जो है वो आने वाली तालीम के मामलात को मद्देनज़र रखते हुए। और इस लैब का बुनियादी तौर पे मकसद ये है कि हमारे पैनल पे इस वक्त जो माहिर IT ट्रेनर्स हैं और जो AI को सामने रखते हुए इस वक्त जदीद अंदाज़ में स्किल्स को पाकिस्तान के अंदर डेवलप कर रहे हैं, उनके साथ हम राब्ते में हैं। उन्होंने कहा कि आप एक ऐसी लैब डेवलप करके दें हमें कि हम इन बच्चों को जब उस लैब के अंदर ऐसे ऐसे स्किल्स देंगे कि इंशाल्लाह मैट्रिक तक के बच्चे जहाँ अपनी तालीम के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और इस वक्त हमारे पास बड़े ये शाइनिंग बच्चे हैं, ज़हीन बच्चे हैं, ये अपनी तालीम के साथ साथ हम इनको ऐसे स्किल्स देंगे कि इंशाल्लाह ये बच्चे जो है वो ऐसे स्किल्स, इन स्किल्स की बुनियाद पे अपने घरों के अखराजात जो है वो मुकम्मल जो है वो उठा लेंगे। तो हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि जिन्होंने ये लैब बना के दी हमें और जिस अंदाज़ से हम इस काम को लेके चल रहे हैं, अल्लाह हमें इस काम को आगे लेके चलने की मज़ीद तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मार साहब, आप क्या कहेंगे कि बेशक जो है वो बहुत अच्छा इक़दाम है यतीम बच्चों के लिए, उनकी ना सिर्फ जो है वो कफ़ालत की जा रही है बल्कि अब उनको ख़ुद कफ़ालत की तरफ लेके जाने के लिए इनका एक बड़ा एहसन इक़दाम है। तो आप क्या समझते हैं कि जो हमारे जो सरकारी सतह पे कौन से इक़दाम होने चाहिए? मैं कह रहा हूँ कि इस वक्त ऑर्फनेज जो ये इदारा है, मैं पहले भी यहाँ आता रहता हूँ और ये मेरे सारे नन्हे मुन्ने जो दोस्त हैं इनसे मैं मिलने आता होता हूँ और जिस तरीके से इनकी परवरिश की जा रही है, मैं कहता हूँ कि जुनैद साहब और उनकी पूरी इंतज़ामिया को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनके लिए दुआ गो भी हूँ कि जिस तरीके से ये इक़दामात कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनको और इन नन्हे मुन्ने बच्चों को, आप देखें ये छोटे छोटे नन्हे मुन्ने वो बच्चे हैं, ये मेरी कौम का आके जाके मुस्तक़बिल बनेंगे और मामार बनेंगे, कोई बड़ा अफसर बनेगा, कोई कुछ बनेगा। तो मैं इनके लिए दुआ गूँ और मेरी कोशिश होती है कि इनके लिए जो मैं हेल्प कर सकूँ, जहाँ से भी कर सकूँ वो मैं करता रहूँगा। और गवर्नमेंट सतह पर जो है इदारे जो करना चाहिए था गवर्नमेंट सतह पर, अगर गवर्नमेंट सतह पर कोई इक़दामात किए जाते तो शायद आज ये इदारे जितने भी लोगों ने बनाए हुए हैं वो आज उनको बनाने की ज़रूरत ना पड़ती और कोई भी बच्चा जो है बेसहारा ना होता, कोई भी माँ बेसहारा ना होती। क्योंकि आजकल ऐसे वाक़यात पेश आ रहे हैं फैमिलीज़ में, आपने देखा होगा कि जो है लोग रोड एक्सीडेंट में वफ़ात पा जाते हैं, फिर उनके बच्चों का गुज़र बसर मुश्किल हो जाता है। तो मैं कहता हूँ कि ऑर्फनेज को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये मैं दुआ गो इनके लिए हमेशा, और मेरा साथ इनके साथ हमेशा है और गफारी साहब भी इंशाल्लाह हमेशा हमारे साथ होते हैं। और ये नन्हे मुन्ने बच्चे, ये देखें ये हमारे दोस्त हैं, ये मैं इनको अक्सर आके मिलता रहता हूँ और इनके मुस्तकबिल के लिए, इनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए जैसे इक़दामात किए जा रहे हैं, हम इनके साथ इंशाल्लाह शाना बशाना। फ़ारी साहब, आप क्या कहेंगे कि बच्चे अल्लाह के बाग के फूल होते हैं और IT का इस्तेमाल हमारे माशरे में बहुत नागुज़ीर हो चुका है, तो इस इक़दाम को किस नज़र से देखेंगे और पैगाम क्या देना चाहेंगे? जी बिल्कुल, पैगाम यही है कि जो मोहब्बत इन बच्चों से की जा रही है वो मोहब्बत मेरे ख़्याल में कि जुनैद साहब का एक शायद यही असासा बन जाए आगे जब हमसे सवाल किया जाएगा। तो ये जो इन्होंने काम किया है ये मेरे ख़्याल में बहुत शाज़ व नादर देखने में मिलता है कि आप अपने बच्चों कि जैसा माहौल आप उन बच्चों को दें जिनके वालिदैन जो हैं या वालिद जो हैं वो वफ़ात पा चुके हैं, ये वो बच्चे हैं जिनके वालिदैन
مطلب والد نہیں ہیں، یا پھر انہوں نے ہم ان بتایا کے کہ والدین ہیں، 30% وہ بچے ہیں جن کی والدہ جو ہیں وہ الگ ہو چکی ہیں. تو یہ بڑا کام ہوتا ہے کہ اس کو تمام تر چیزوں کو وہ رکھنا. اور یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے، پیارے پیارے بچے، اور ان کو ماحول جو دیا گیا ہے، یہ یونیفارم اس وقت انہوں نے پہنا ہوا ہے، اور اس کے بعد ان کو جو اب اسکول سے واپس آئے ہیں وہ بتا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جب یہ رات کو یا دن کو ان کو جو آسائشیں دی جا رہی ہیں، جو میں نے انفارمیشن حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، وہ آسائشیں ہیں جو گھر میں ہم اپنے بچوں کو دیتے ہیں. تو میرے خیال میں کہ یہ ان کو گھر جیسا ماحول جو ہے ملنا، یہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی بھی ایک خاص کرم نوازی ہے. کیونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ گلی محلوں میں بچے جو ہیں وہ بیچارے پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کا جو یہ جو جگہ ہے، یہ جو جگہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو اس طرح رکھوالی کریں گے ان بچوں کی جیسے ہم اپنے بچوں کی کرتے ہیں. اور یہی بچے، اور سب سے بڑی بات جو مجھے یاد آ گئی کہ یہ وہ بچے ہیں جن کو انہوں نے باقاعدہ جانچ پڑتال کے بعد یہاں پہ رکھا ہے. اور جانچ پڑتال کے بعد اس کا پرپس جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو CSS آفیسر جو ہے اس کے ایگزام تک لے کے جانا ہے. اور وہاں پہ ایک دن یہ میرے ملک کا نام روشن کریں گے، نام روشن کریں گے انشاءاللہ. اور ان کی جو تربیت کی جا رہی ہے وہ یہ چیز، اس چیز کا ثبوت ہے. انشاءاللہ ہماری باغ دوڑ سنبھالیں گے، اور ہمارے جو باقی لوگ ہیں اور جو اپنی طرح کے لوگ ہوں گے ان کو بھی یہ زیادہ میرے خیال میں انصاف بھی فراہم کر سکیں گے، اور پاکستان کا نام روشن کریں گے. ایسا ہی ہے نا؟ پاکستان جی بالکل، پاکستان زندہ باد. اور آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ بچوں کا جو ہے وہ جوش و جذبہ انشاءاللہ یہ ملک کا نام روشن کریں گے. یہاں پر میرے ساتھ بچے موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. بیٹا آپ کیا کہیں گے، کیا بننا چاہتے ہیں اور کیسے جذبہ دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو کمپیوٹرز کی تعلیم ملنے جا رہی ہے، ٹریننگ ملنے جا رہی ہے. میں بڑا ہو کے IT ایکسپرٹ بننا چاہتا ہوں، اپنے ملک کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، اپنی قوم کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، اور اپنے گھر کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، اپنے ملک کا نام روشن کرنا چاہتا ہوں. میں کمپیوٹر پہ، کینوا پہ ویڈیو ایڈیٹنگ کروں گا، اور ایڈیٹر بننا چاہتا ہوں، IT ایکسپرٹ بننا چاہتا ہوں. بالکل، دیکھیں کم سن بچہ جو ہے وہ کافی پرجوش ہے اور پرعزم ہے کہ بڑے ہو کر وہ IT جو ہے وہ ماہر بنے گا، ایکسپرٹ بنے گا. میرے ساتھ ایک اور چھوٹا ننھا بچہ موجود ہے، ان سے بات کریں. بیٹا آپ کیا بنیں گے؟ میں فوجی بنوں گا. ملک اور قوم کی حفاظت کرنی ہے. جی. آپ کیا بنو گے؟ آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ پولیس بنے. آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر. دیکھیں کوئی بچہ جو ہے وہ آرمی آفیسر. آپ کیا بننا ہے؟ پولیس. دیکھیں کوئی IT ایکسپرٹ بننا چاہتا ہے تو کسی کو جو ہے وہ ڈاکٹر بننے کی خواہش ہے، اور کوئی جو ہے وہ آرمی آفیسر بن کر جو ہے ملک اور قوم کی حفاظت کرنا چاہتا ہے. بہرحال 7 نیوز جو ہے وہ اپنا یہ مشن جو ہے وہ رفاہی اداروں کی جو رفاہی کام ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے کا مشن جو ہے وہ جاری رکھے گا، اور آپ کو دکھاتے رہیں گے. ہمارا بھی یہی عزم بھی ہے کہ ہم جو فلاحی کام ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کریں، ان کو اجاگر کیا جائے. اور ساتھ میں حکومتی اداروں کو بھی چاہیے، یہاں پہ جو شرکا ہیں، مقررین ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومتی اداروں کو عالمی جو مجموعی طور پر کام کرنے چاہیے، اور اس میں صرف دکھاوا نہیں یا صرف فرضی باتیں نہیں بلکہ عملی سطح پر جو اقدامات ہیں وہ ناگزیر ہیں. اگر ان بچوں کو IT کے شعبے میں جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے تو اس میں صرف جو ہے وہ صرف رفاہی ادارے کا نہیں بلکہ ملک اور قوم کا فائدہ ہے. ریونیو اکٹھا ہوگا، یہ بچے جو ہیں وہ خود کفالت کی طرف جائیں گے اور ملک کو جو ہے وہ ایک ترقی کے راستے پر گامزن کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. جی